अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह वस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह। प्यारे व्यूअर्स, मैं हूं मलिक फयाज अहमद वार्ड एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्त सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम दोस्तों को सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। प्यारे व्यूअर्स, आज मैं बात करूंगा पंजाब इलेक्शन के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केस की समाअत हुई है आज, उसके हवाले से मैं बात करूंगा। जो बातें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से वकला साहबान और सियासी लीडरान की तरफ से बातें की गई हैं, वो मैं आप तमाम दोस्तों को शुरू से लेकर आखिर तक जितनी भी समाअत के दौरान गुफ्तगू सुनी हुई है, जजेस और सियासी रहनुमाओं और वकला के दरमियान बातें हुई हैं, तो वो सारी बातें मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। आपने मेरी वीडियो को मिस नहीं करना, शुरू से लेकर आखिर तक देखना है ताकि आप सारी बातें समझ सकें। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कहा है कि अगर दो नाम उसने बताया है कि अगर ये दो बंदे जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुज़ाकराती टीम में शामिल हो जाएं तो मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं। पहले नंबर पे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, उनका उन्होंने नाम लिया कि वो मुज़ाकरात में शामिल हो जाए, और उसके बाद इमरान खान साहब के हवाले से भी कहा कि अगर वो भी दूसरी तरफ से मुज़ाकराती टीम में बैठ जाते हैं, टेबल पे बैठ जाते हैं, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब, तो ये मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं। इंतखाबात केस में पीटीआई हुकूमत से मुज़ाकरात में क्या शराइत रखी, बैरिस्टर अली जफर ने सुप्रीम कोर्ट में बता दी। सुप्रीम कोर्ट में मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात केस में बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने एक दिन इलेक्शन कराने पर इत्तफाक किया है। शर्त रखी कि असम्बलियाँ 14 मई तक तहलील की जाएं। दूसरी शर्त थी जुलाई के दूसरे हफ्ते में इलेक्शन कराया जाए। तीसरी जो शर्त थी, इंतखाबात में ताखीर को ऐनी तरमीम के जरिए कानूनी शक्ल दी जाए। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया उन्होंने पीटीआई जमात ने कि इसको कानूनी शक्ल देनी चाहिए, क्योंकि ये आइन से हटकर इंतखाबात होने जा रहे हैं। अगर आइन के मुताबिक होता तो 90 दिन के अंदर जो है ना इलेक्शन हो जाने चाहिए थे, लेकिन नहीं हुए, तो इसमें आइन में तरमीम करनी बहुत ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात एक दिन कराने के केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। बेंच में जस्टिस इजाज उल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल हैं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने फंड्स और सिक्योरिटी मिलने का कहा था। फरूक एच नायक ने कहा कि आईनी नुकात पर दलाल नहीं हो सके थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि संजीदगी का आलम यह है कि नज़रसानी अपील तक हुकूमत ने दायर नहीं की। ये हुकूमत को चाहिए कि वो नज़रसानी की अपील तो दायर करती ताकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कानून के दायरे अख्तियार में रहते हुए कोई अच्छा फैसला सामने रखती। हुकूमत कानून की बात नहीं सियासत करना चाहती है। पहले भी कहा था कि सियासत अदालती कार्रवाई में घुस चुकी है, हम सियासत का जवाब नहीं देंगे। अल्लाह के सामने आइन के दिफा का हलफ है। माशी, सियासी, मशरती, सिक्योरिटी बुरहानों के साथ आइनी बुरहान भी है। कल भी 8 लोग शहीद हुए हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि हुकूमत और अपोजिशन को संजीदा होना चाहिए होगा। मामला सियासी जमातों पर छोड़ देंगे तो क्या कानून पर अमल दरामद ना करें? क्या अदालत अवामी मफाद से आंखें चुरा ले? सुप्रीम सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। हुकूमत अदालती अहकामात पर अमल दरामद की पाबंद है। अदालत तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है, लेकिन इसे हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए। कानून पर अमल दरामद के लिए कुर्बानियों से दरेक नहीं करेंगे।
قوم کے جوانوں نے قربانیاں دی ہیں تو ہم بھی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں۔ یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس فرما رہے ہیں کہ ہم کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ یہ کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم اپنی قربانی نہیں دیں گے۔ جو میرٹ پر فیصلہ ہوگا وہی کریں گے، جو ہمیں آئین اور قانون اجازت دے گا اس کے مطابق ہم فیصلہ کریں گے، نہ کہ کسی کی سفارش یا کسی کے دباؤ میں آ کر اس کے حق میں فیصلہ دیں۔ اپنی پوری کوشش کی کہ مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوں، لیکن حکومتی بینچز سے عدالتی حکم کی خلاف ورزی اور تکبر والی باتیں آ رہی ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا عدالت میں موقف، قریشی صاحب نے بھی اپنا موقف پیش کیا۔ بریسٹر علی ظفر نے کہا کہ تحریک انصاف نے ایک دن الیکشن کرانے پر اتفاق کیا ہے۔ الیکشن شرط رکھی کہ اسمبلیاں 14 مئی تک تحلیل کی جائیں، دوسری شرط تھی جولائی کے دوسرے ہفتے میں الیکشن کرائے جائیں، تیسری شرط تھی انتخابات میں تاخیر کو آئینی ترمیم کے ذریعے قانونی شکل دی جائے۔ بالکل صحیح فرمایا۔ تحریک انصاف نے 14 مئی کو انتخابات کے حکم پر عمل درآمد کی استدعا کر دی۔ آخر میں انہوں نے اب 14 مئی کو جو الیکشن کی سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن ڈیٹ رکھی تھی، تو اس پی ٹی آئی حکومت نے، پی ٹی آئی جماعت نے، پاکستان تحریک انصاف نے یہ استدعا کر دی کہ انتخابات 14 مئی کو کرائے جائیں۔ بریسٹر علی ظفر نے کہا کہ عدالت اپنے حکم پر عمل درآمد اور کراتے ہوئے فیصلہ نپٹا دے۔ یعنی بریسٹر علی ظفر صاحب نے بالکل صحیح بات کی کہ اس معاملے کو زیادہ کھینچا نہ جائے، جلد از جلد اس کا جو ہے نا اس درخواست کو اس سماعت کو کلوز کیا جائے، اس کو نپٹا دیا جائے۔ حکومت نے 14 دن انتخابات کے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست دائر نہیں کی۔ فاروق ایچ نائک نے جو نکات اٹھائے ہیں وہ غیر متعلقہ ہیں، آئین سے باہر نہیں جایا جا سکتا۔ لاہور ہائی کورٹ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ فاروق ایچ نائک نے عدالت کو صرف مشکلات سے آگاہ کیا۔ بریسٹر علی ظفر نے کہا کہ 14 مئی چند دن بعد ہے، لیکن فنڈز جاری نہیں ہوئے، نظریہ ضرورت کی وجہ سے الیکشن مزید تاخیر کا شکار نہیں کر سکتے۔ بالکل صحیح نکات اٹھائے گئے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی سماعت۔ تو آخر میں اپنے تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے میری ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھا، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اور جو میری اس ویڈیو پر نئے دوست ہیں ان کو بھی میں گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ لمحہ بہ لمحہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی کارروائی کے بارے میں جان سکیں۔ اس کے علاوہ جو میں قانون کے اوپر کرمنل پروسیجر کوڈ میں نے مکمل کر لیا، وہ تقریباً ساری ویڈیوز موجود ہیں۔ جو آپ جس سیکشن کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو اس میں ویڈیوز مل جائیں گی۔ آگے میں نے شروع کرنا ہے سول پروسیجر ایکٹ، تو وہ بھی میں انشاءاللہ بہت جلد شروع کرنے والا ہوں، اور آپ تمام دوست اس سے بھی مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو میں آخر میں نعرہ لگاؤں گا، آپ تمام دوستوں نے بھی نعرہ لگانا ہے، پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔ اور میرے چاہنے والے، میرے دیکھنے والے تمام دوستوں کو میری طرف سے سلام ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔